अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम है अस्कर साकिब और आज का मौजू एक ऐसी शख्सियत के बारे में है जिनके बारे में सदियों से लोग सवालात करते आ रहे हैं। वो हस्ती जो हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के उस्ताद थी, जिन्हें इल्म लदुनी हासिल था और जिनका नाम दुनिया भर के मज़ाहिब में किसी न किसी सूरत में मौजूद है। हम बात कर रहे हैं हजरत खिज़र अलैहिस्सलाम की। क्या हजरत खिज़र अलैहिस्सलाम वाकई आज भी जिंदा हैं? क्या वो एक नबी थे या वली? इनके पास ऐसा कौन सा इल्म था जो आम इंसानों को हासिल नहीं था, और सबसे बढ़कर क्या आज भी इनसे मुलाकात मुमकिन है? इन तमाम सवालात के जवाब जानने के लिए हमारे साथ रहिए, क्योंकि आज हम हजरत खिज़र अलैहिस्सलाम की कहानी को मुकम्मल तफसील से बयान करेंगे। लफ्ज खिज़र अरबी जुबान से माखूज है, जिसका मतलब है सब्जा या हरियाली। बाज रवायात के मुताबिक हजरत खिज़र अलैहिस्सलाम जहाँ भी कदम रखते वहाँ सब्जा उगाता, इसी वजह से इन्हें अल खिज़र कहा जाने लगा। हजरत खिज़र अलैहिस्सलाम असल नाम रवायात में बलिया बिन मलकान बयान किया जाता है, जबकि बाज़ दीगर तारीखी मसादिर में इन्हें अलियास या दीगर नामों से भी मंसूब किया गया है। कई मुफस्सिरीन का मानना है कि हजरत खिज़र अलैहिस्सलाम एक नबी थे, क्योंकि कुरान में इनके बारे में कहा गया कि इन्हें अल्लाह की तरफ से खास इल्म अता किया गया था। नबी होने की एक दलील ये भी थी कि उन्होंने एक बच्चे को कत्ल किया था, जो कि शरीयत की रूह से जायज नहीं, मगर नबी को अल्लाह के हुक्म से ऐसे अहकाम दिए जा सकते हैं। बाज़ उलमा कहते हैं कि वो कोई नबी नहीं बल्कि अल्लाह के बरगज़ीदा वली थे, जिन्हें इल्म लदनी दिया गया था। इनके पास गैब की बातें जानने की सलाहियत थी, जो सिर्फ खास बरगज़ीदा बंदों को हासिल थी। ये कहानी है हजरत खिज़र अलैहिस्सलाम और हजरत मूसा अलैहिस्सलाम की मुलाकात की, एक ऐसी मुलाकात जिसमें हैरानी भी है, अक्ल से बलातर फैसले भी, और सबसे बढ़कर अल्लाह की हिकमत का एक अनोखा मुजाहरा भी। एक दिन हजरत मूसा अलैहिस्सलाम अपनी कौम के दरमियान बैठे थे कि एक शख्स ने इनसे पूछा, ए अल्लाह के नबी, क्या जमीन पर आपसे ज्यादा इल्म रखने वाला कोई मौजूद है? हजरत मूसा अलैहिस्सलाम, जो अल्लाह के जलील कदर पैगंबर थे, उन्होंने जवाब दिया, नहीं, मैं सबसे ज्यादा इल्म रखता हूँ। ये जवाब बज़ाहिर दुरुस्त लगता था, क्योंकि हजरत मूसा अलैहिस्सलाम पर अल्लाह ने वही नाजिल की थी और वो बनी इसराइल के रहनुमाई कर रहे थे। लेकिन अल्लाह ताला ने इन्हें एक बहुत बड़ी सच्चाई सिखाने का फैसला किया। अल्लाह ने हजरत मूसा अलैहिस्सलाम पर वही नाजिल की और फरमाया, ए मूसा, जमीन पर एक ऐसा बंदा मौजूद है जिसके पास वो इल्म है जो तुम्हारे पास नहीं। ये सुनकर हजरत मूसा अलैहिस्सलाम को हैरानी हुई और दिल में इश्तियाक पैदा हुआ कि वो इस शख्स से मिलें और इसका इल्म हासिल करें। उन्होंने अल्लाह से दुआ की कि वो इन्हें इस शख्स से मिलवाए। अल्लाह ने फरमाया, दो दरियाओं के संगम पर जाओ, वहां तुम्हें वो हस्ती मिलेगी, और एक निशानी ये है कि जहां तुम्हारी मछली जिंदा होकर पानी में चली जाए, वहीं वो शख्स मौजूद होगा। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने अपने एक नौजवान शागिर्द योशा बिन नून को साथ लिया और एक तवील सफर पर निकले। वो कई दिन तक चलते रहे, यहाँ तक कि एक जगह पहुंचे जहाँ दो समुंदर आपस में मिलते थे। रास्ते में थकन की वजह से हजरत मूसा अलैहिस्सलाम सो गए। इसी दौरान जो खाने के लिए इनके पास एक मछली थी, वो अचानक पानी में गिर गई और अल्लाह के हुक्म से जिंदा होकर समंदर में चली गई। योशा बिन नून ने यह मंजर देखा, लेकिन वो हजरत मूसा अलैहिस्सलाम को जगाना नहीं चाहते थे, इसलिए खामोश रहे। जब वो आगे बढ़ गए और कई मील का फासला तय कर लिया, तो हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने अपने शागिर्द से कहा, हम बहुत थक चुके हैं, चलो कुछ खा लेते हैं। तब योशा बिन नून ने याद आया कि मछली रास्ते में पानी में चली गई थी। उन्होंने हजरत मूसा अलैहिस्सलाम को बताया और हजरत मूसा अलैहिस्सलाम फौरन समझे कि वो जगह जहाँ मछली गायब हुई थी, वही वो मकाम था जहाँ इन्हें हजरत खिज़र अलैहिस्सलाम मिलने वाले थे। जब हजरत मूसा अलैहिस्सलाम और योशा इस मकाम पर पहुंचे, तो उन्होंने एक निहायत पुरअसरार शख्सियत को पाया। वो एक आम इंसान की तरह नजर आते थे, लेकिन इनके चेहरे पर एक खास किस्म का नूर और इनकी आंखों में गहरी बसीरत थी। ये हजरत खिज़र अलैहिस्सलाम थे, वही हस्ती जिसे अल्लाह ने इल्म लदुनी अता किया था, यानी वो इल्म जो बराह रास्त अल्लाह की तरफ से दिया जाता है और जो आम इंसानों की अकल से मावरा होता है। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने अदब से कहा, क्या मैं आपके साथ चल सकता हूँ, ताकि आप मुझे वो इल्म सिखाएं जो अल्लाह ने आपको अता किया है। हजरत खिज़र अलैहिस्सलाम ने इनकी तरफ देखा और मुस्कुरा कर कहा, ए मूसा, तुम मेरे साथ सब्र नहीं कर सकोगे। जो कुछ मैं करूंगा वो तुम्हें गलत लगेगा, क्योंकि तुम्हारी नजर जाहिर पर होगी और मेरी नजर हकीकत पर। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने इसरार किया कि वो सब्र करेंगे। हजरत खिज़र अलैहिस्सलाम ने एक शर्त रखी, अगर तुम मेरे साथ रहना चाहते हो तो मुझसे कोई सवाल ना करना, जब तक कि मैं खुद तुम्हें हकीकत ना बता दूं। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने इस शर्त को कबूल कर लिया और यूं ये पुरअसरार सफर शुरू हो गया। यहाँ से एक हैरान कुन कहानी का आगाज होता है, जिसमें हजरत खिज़र अलैहिस्सलाम हजरत मूसा अलैहिस्सलाम को तीन ऐसे सबक सिखाते हैं जो आम इंसान अकल से बलातर है। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम और हजरत खिज़र अलैहिस्सलाम अपने सफर पर निकले। वो चलते चलते एक दरिया के किनारे पर पहुंचे, जहाँ कुछ मलाहों की एक कश्ती खड़ी थी।
وہ لوگ حضرت خضر علیہ السلام کو پہچانتے تھے اور ان کا بہت احترام کرتے تھے، اس لیے انہوں نے بغیر کسی کرائے کے انہیں اپنی کشتی میں سوار کر لیا۔ کشتی دریا کے بیچ میں پہنچی تو اچانک حضرت خضر علیہ السلام نے ایک عجیب حرکت کی۔ انہوں نے کشتی میں ایک چھوٹا سا سوراخ کر دیا، پانی کشتی میں آنے لگا، لیکن حضرت خضر علیہ السلام نے سوراخ اتنا بڑا نہیں کیا تھا کہ کشتی ڈوب جائے۔ یہ دیکھ کر حضرت موسیٰ علیہ السلام حیران ہو گئے۔ انہوں نے غصے میں آ کر کہا، آپ نے یہ کیا کیا؟ ان لوگوں نے تو ہمیں بغیر کرائے کے کشتی میں سوار کیا تھا اور آپ نے ان کی کشتی خراب کر دی، یہ تو بہت غلط کام ہے۔ حضرت خضر علیہ السلام نے صرف اتنا کہا، کیا میں نے نہیں کہا تھا کہ تم صبر نہیں کر سکو گے؟ حضرت موسیٰ علیہ السلام کو اپنی غلطی کا احساس ہوا اور انہوں نے معذرت کر لی۔ کچھ دیر بعد جب وہ کنارے پر پہنچے اور کشتی سے اترے تو اچانک ایک بادشاہ کے سپاہی آئے اور تمام اچھی کشتیوں کو زبردستی قبضے میں لینا شروع کر دیا۔ وہ بادشاہ ہر اچھی اور مضبوط کشتی کو چھین لیتا تھا، لیکن جب سپاہیوں نے اس کشتی کو دیکھا تو انہوں نے کہا، یہ تو پہلے ہی خراب ہے، ہمیں اس کی ضرورت نہیں۔ یوں کشتی کے مالک اپنی کشتی سے محروم ہونے سے بچ گئے۔ حضرت خضر علیہ السلام نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کی طرف دیکھا اور کہا، میں نے جو کچھ کیا وہ ان کشتی والوں کے فائدے کے لیے تھا، اگر میں سوراخ نہ کرتا تو ان کی کشتی بادشاہ اپنے قبضے میں لے جاتا۔ یہاں حضرت موسیٰ علیہ السلام کو احساس ہوا کہ ظاہری نقصان بعض اوقات چھپے ہوئے فائدے کی طرف اشارہ ہوتے ہیں۔ وہ دونوں پھر چلتے رہے۔ راستے میں انہوں نے ایک گاؤں میں ایک چھوٹے بچے کو کھیلتے ہوئے دیکھا۔ وہ ایک معصوم بچہ تھا جو ہنستا کھیلتا اپنی ہی دنیا میں مگن تھا، لیکن اچانک حضرت خضر علیہ السلام نے ایک ایسا کام کیا جس نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کو شدید حیران کر دیا۔ حضرت خضر علیہ السلام نے اس بچے کو قتل کر دیا۔ یہ دیکھ کر حضرت موسیٰ علیہ السلام کا غصہ آسمان کو چھونے لگا۔ وہ حیرانی اور غصے میں بولے، یہ تو ایک معصوم بچہ تھا، آپ نے بغیر کسی وجہ کے اسے قتل کر دیا، یہ تو بہت بڑا گناہ ہے۔ حضرت خضر علیہ السلام نے پھر وہی جواب دیا، کیا میں نے نہیں کہا تھا کہ تم صبر نہیں کر سکو گے؟ حضرت موسیٰ علیہ السلام کا دل بے چین ہو گیا۔ وہ سمجھ نہیں پا رہے تھے کہ آخر اس بچے کو کیوں مارا گیا، مگر انہوں نے پھر صبر کا وعدہ کر لیا۔ حضرت خضر علیہ السلام نے بعد میں وضاحت دی، یہ بچہ بڑا ہو کر ایک ظالم اور سرکش بننے والا تھا اور وہ اپنے نیک ماں باپ کو کفر کی طرف مائل کر دیتا۔ اللہ نے چاہا کہ انہیں اس سے بہتر اولاد کرے جو نیک اور صالحہ ہو۔ یہ سن کر حضرت موسیٰ علیہ السلام حیران رہ گئے۔ یہاں ہم سیکھتے ہیں کہ بعض اوقات کوئی نقصان دراصل اللہ کی طرف سے ایک بڑی آزمائش سے بچانے کا ذریعہ ہوتا ہے۔ ہمیں کچھ چیزیں غلط لگتی ہیں، لیکن اللہ بہتر جانتا ہے کہ ہمارے لیے کیا اچھا ہے۔ اب وہ دونوں ایک گاؤں میں پہنچے جہاں کے لوگ بہت بخیل اور خود غرض تھے۔ انہوں نے حضرت خضر علیہ السلام اور حضرت موسیٰ علیہ السلام کو کھانے کے لیے کچھ بھی نہ دیا، لیکن جب حضرت خضر علیہ السلام نے وہاں ایک دیوار کو گرتے ہوئے دیکھا تو انہوں نے فوراً اسے سیدھا کر دیا اور مرمت کر دی۔ یہ دیکھ کر حضرت موسیٰ علیہ السلام حیرت سے کہا، یہ لوگ تو ہمارے ساتھ اچھا سلوک بھی نہیں کر رہے، آپ نے بغیر کسی اجرت کے ان کی دیوار کیوں ٹھیک کر دی؟ کم از کم ان سے کچھ کھانے کو لے لیتے۔ اس پر حضرت خضر علیہ السلام نے فیصلہ کیا کہ اب وہ اصل حقیقت بتا دیں گے، لیکن حقیقت کیا تھی؟ انہوں نے فرمایا، یہ دیوار 2 یتیم بچوں کی تھی اور اس کے نیچے ان کا خزانہ دفن تھا۔ ان کے والد ایک نیک شخص تھے، اللہ چاہتا تھا کہ جب یہ بچے بڑے ہو جائیں تب یہ خزانہ انہیں ملے، مگر یہ دیوار ابھی گر جاتی تو گاؤں کے لالچی لوگ خزانہ نکال لیتے اور ان یتیم بچوں کو کچھ نہ ملتا، اس لیے میں نے اللہ کے حکم سے دیوار کو درست کر دیا۔ یہاں حضرت موسیٰ علیہ السلام پر واضح ہو گیا کہ حضرت خضر علیہ السلام کے تمام اعمال کے پیچھے اللہ کی حکمت کار فرما تھی۔ حضرت خضر علیہ السلام ایک ایسی شخصیت ہیں جن کے بارے میں اسلامی تعلیمات میں محدود مگر انتہائی پراسرار معلومات ملتی ہیں۔ قرآن میں ان کا ذکر صرف حضرت موسیٰ علیہ السلام کے واقعے میں آیا ہے، لیکن اہل سنت کے کئی روایات میں ان کے طویل العمر ہونے اور علم لدنی سے مالا مال ہونے اور نیک بندوں کی رہنمائی کرنے جیسے اوصاف بیان کیے گئے ہیں۔ ان کی سب سے بڑی کرامت اللہ کی طرف سے عطا کردہ حکمت اور علم تھا جو انہیں عام انسانوں سے منفرد بناتا تھا۔ ان کے زندہ ہونے یا نہ ہونے پر اختلاف پایا جاتا ہے اور اس بارے میں حتمی فیصلہ اللہ کے علم میں ہے۔ بعض روایات میں انہیں نیک لوگوں کی مدد کرنے والا اور صوفی بزرگوں کا رہنما کہا جاتا ہے، لیکن اس عقیدے کو قرآن و حدیث کے مطابق سمجھنا ضروری ہے۔ آخر میں حضرت خضر علیہ السلام کی شخصیت ہمیں سکھاتی ہے کہ انسانی عقل محدود ہے اور اللہ کی حکمت کو مکمل طور پر سمجھنا ممکن نہیں۔ بعض اوقات جو چیزیں بظاہر غلط لگتی ہیں وہ حقیقت میں خیر اور بہتری کا ذریعہ ہوتی ہیں، جیسے کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کے ساتھ ان کا واقعہ ثابت کرتا ہے۔ اللہ ہمیں حق کی پہچان عطا کرے اور نیک بندوں کے نقش قدم پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو اسے لائک کریں، اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں اور مزید دلچسپ اور معلوماتی ویڈیو کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں۔ اپنی قیمتی رائے ہمیں کمنٹس میں ضرور بتائیں اور اگر آپ کو کسی خاص موضوع پر ویڈیو دیکھنا چاہتے ہیں تو ہمیں ضرور بتائیں۔ ملتے ہیں ایک اور نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔